अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। सीपीसी की मरकजी कमेटी और रियासती काउंसिल ने स्प्रिंग फेस्टिवल ग्रुप मीटिंग मुनक्किद की। जश्न बहार के त्यौहार के दौरान भरपूर सफरी सरगर्मियां। चाइना रेलवे। जनूबी गजा में रफा के इलाके पर इजरायली फ़ज़ाई हमले जारी। कम अज़ कम 11 अफराद हलाक। और अब खबरें तफसील के साथ। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की मरकजी कमेटी और रियासती काउंसिल ने 8 तारीख की सुबह बीजिंग में 2024 स्प्रिंग फेस्टिवल ग्रुप मीटिंग का इनेकाद किया। सीपीसी की मरकजी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, अवामी जमहूरिया चीन के सदर और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने इजलास में एक तकरीर की, जिसमें उन्होंने सीपीसी सेंट्रल कमेटी और स्टेट काउंसिल की जानिब से मुल्क भर के तमाम नस्ली ग्रोहों, हांगकांग खुसूसी इंतज़ामी इलाके, मकाओ खुसूसी इंतज़ामी इलाके, ताइवान और समंदर पार चीनियों को नए साल की मुबारकबाद पेश की। शी जिनपिंग ने इस बात पर जोर दिया कि गुज़िश्ता एक साल की मेहनत और जदोजहद पर नज़र डालते हुए हमने मज़ीद गहराई से महसूस किया है कि एक मजबूत मुल्क की तामीर और चीनी तर्ज की जदीदियत के साथ कौमी अहया के अजीम मकसद को फ़रोग़ देना न सिर्फ चीनी आवाम के लिए एक बेहतर और खुशहाल ज़िंदगी गुजारने का रोशन रास्ता है, बल्कि आलमी अमन और तरक्की को फ़रोग़ देने का एक मुनसिफ़ाना रास्ता भी है। उम्मीद है कि पूरे मुल्क के अवाम अपने हौसले बुलंद रखेंगे और मुश्तरका तौर पर चीनी तर्ज की जदीदियत का एक नया बाब लिखेंगे। ग्रुप मीटिंग में मुख्तलिफ फ़नकारों ने शानदार प्रोग्राम भी पेश किए। चीनी सदर शी जिनपिंग ने 8 फरवरी को पुर्तगाल के सदर मैनुएल डिसूज़ा के साथ दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 45वीं सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद के पैगामात का तबादला किया। सदर शी ने निशानदही की कि मैं चीन पुर्तगाल ताल्लुकात की तरक्की को बहुत अहमियत देता हूँ और चीन पुर्तगाल जामे स्ट्रेटजिक शराकतदारी की मुसलसल तरक्की की क़यादत करने, दोनों अवाम को बेहतर फ़ायदा पहुँचाने, चीन यूरोपीय यूनियन ताल्लुकात की सेहतमंद और मुस्तहकम तरक्की को फ़रोग़ देने और आलमी अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली में किरदार अदा करने के लिए सदर डिसूज़ा के साथ काम करने के लिए तैयार हूँ। 8 फरवरी को चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने इल्हाम हैदर ओगलू अलियेव को जमहूरिया आज़रबाईजान के दोबारा सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद का पैगाम भेजा है। शी जिनपिंग ने कहा कि हालिया बरसों में चीन और आज़रबाईजान के ताल्लुकात ने सेहतमंद और मुस्तहकम तरक्की की रफ्तार को ज़ाहिर किया है। दोनों फरीकों ने आला सतह का सियासी बाहमी एतमाद कायम किया है, बेल्ट एंड रोड की मुश्तरका तामीर में ताउन को मजबूती से फ़रोग़ दिया है और बैनुल-अक़वामी मामलात में करीबी हम आहंगी बरकरार रखी है। मैं चीन और आज़रबाईजान के ताल्लुकात की तरक्की को बहुत अहमियत देता हूँ और मुख्तलिफ़ शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात और दो तरफ़ा ताउन को नई सतह पर ले जाने के लिए सदर अलियेव के साथ काम करने के लिए तैयार हूँ। 7 फरवरी को चीनी वज़ीर तिजारत वांग वेनथाओ और होंडुरास के इक़्तिसादी तरक्की के वज़ीर सिराटो ने दोनों हुकूमतों की तरफ से चीन और होंडुरास की हुकूमतों के दरमियान आज़ाद तिजारती माहदे में इब्तदाई नताइज के हुसूल के इंतज़ामात पर दस्तखत किए। याद रहे कि जुलाई 2023 में चीन और होंडुरास ने आज़ाद तिजारती माहदे पर मुज़ाकरात का आगाज़ किया और अब तक इसके 3 दौर हो चुके हैं। गुज़िश्ता साल दिसंबर में मुज़ाकरात के तीसरे दौर के दौरान दोनों फरीक आज़ाद तिजारती माहदे के लिए इब्तदाई नताइज के हुसूल के इंतज़ामात पर पहुँच गए थे। मज़कूरा दस्तखत दोनों ममालिक के अवाम और कारोबारी इदारों के लिए जल्द अज जल्द आज़ाद तिजारती ताउन के समरात से लुत्फ़अंदोज़ होने, चीन और होंडुरास के आज़ाद तिजारती माहदे के मुज़ाकराती अमल को तेज़ करने और दोनों ममालिक के इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद गहरा और मुस्तहकम करने को फ़रोग़ देने के लिए साज़गार हैं। फ़रीक़ैन ने इब्तदाई नताइज के हुसूल के इंतज़ामात को जल्द नाफिज करने के लिए अपने अपने मुतल्लिका काम को आगे बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया। इसके साथ ही आज़ाद तिजारती माहदे पर बातचीत को तेज़ किया जाएगा और इसे जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की कोशिश की जाएगी। चाइना रेलवे के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जश्न बहार के सफरी सीज़न के पहले 2 हफ्तों के दौरान रेल के ज़रिए सफ़र की यौमिया तादाद 11 मिलियन से बढ़ते हुए 13 मिलियन से भी तजावुज़ कर गई है।
جشن بہار کے تہوار کے دوران لوگوں کے روزانہ ٹرپس بڑھے ہیں۔ یہ اعداد و شمار ظاہر کرتے ہیں کہ لوگوں میں سفری سرگرمیاں مقبول ہو رہی ہیں۔ چین کے طول و عرض میں چھوٹے شہر مرکزی شہروں سے آنے والوں کے استقبال کے لیے بھرپور انداز میں تیار ہیں۔ 7 فروری کو چائنا میڈیا گروپ کے 2024 جشن بہار ایوننگ گالا کی 5ویں ریہرسل کامیابی سے مکمل کی گئی۔ اس دوران مختلف قسم کے پروگرام جیسے گانے، رقص، کراس ٹاک، خاکے، اوپرا، مارشل آرٹس، جادو، ایکروبیٹکس اور مائکرو موویز وغیرہ کی ریہرسل کی گئی۔ ریہرسل میں بین الاقوامی نیٹیزنز انٹریکٹیو گانے اور ایئر آف دی ڈریگن تھیم ڈانس میں ویڈیو لنک پر شریک ہوئے۔ یوں دنیا بھر میں چین کے نئے سال کا خوشگوار رنگ پھیل گیا۔ گالا کے مرکزی مقام اور 4 ذیلی مقامات کے درمیان ربط کی بھی جانچ کی گئی۔ چائنا میڈیا گروپ کے جشن بہار ایوننگ گالا کی تمام تر تیاریاں مکمل ہیں اور گالا چین سمیت دنیا بھر میں چینی لوگوں اور غیر ملکی ناظرین کو اس ثقافتی دعوت میں گرم جوشی سے مدعو کر رہا ہے۔ اسپرنگ فیسٹیول گالا 6 براعظموں کے 49 ممالک کے 90 شہروں میں 3000 سے زائد بڑی اسکرینوں پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔ 2023 میں سنکیانگ پورٹس نے 5,68,000 گاڑیاں برآمد کیں، جو کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں 407.6% کا اضافہ ہے۔ برآمد کی جانے والی گاڑیوں میں 29 ملکی کار برانڈز ہیں، جو بنیادی طور پر روس، ازبکستان، قازقستان اور بیلٹ اینڈ روڈ کی مشترکہ تعمیر کرنے والے دیگر ممالک کو فروخت کی گئی ہیں۔ 2023 میں خارگوس، الاشنکاؤ اور ارکستان پورٹس برآمد ہونے والی گاڑیوں کی تعداد کے لحاظ سے سنکیانگ میں سر فہرست 3 پورٹس ہیں۔ ان میں سے خارگوس پورٹ نے 3,04,000 گاڑیاں برآمد کیں، جو کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں 307.5% کا اضافہ ہے، جو سنکیانگ سے برآمد کی جانے والی گاڑیوں کی کل تعداد کا 50% سے زیادہ ہے، اور یہ چین میں گاڑیوں کی برآمدات کے لیے سب سے بڑی زمینی بندرگاہ ہے۔ جیسے جیسے چین کا روایتی تہوار جشن بہار قریب آ رہا ہے، چین کے مختلف علاقوں میں مختلف ثقافتی سرگرمیاں منعقد کی جا رہی ہیں۔ چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کے شہروں کاشغر، التائی، تاچنگ، کیجو، بوجو، ترفان، شہیزی اور اکسو وغیرہ میں ولیج گالا منایا گیا۔ اس ولیج گالا کی خاص بات عام شہریوں کی جانب سے پیش کردہ رقص اور موسیقی، مقامی کھانوں کے ذائقے، خوبصورت مناظر، لوک رسم و رواج اور ثقافتی عناصر ہیں۔ ان سرگرمیوں کی آن لائن اور آف لائن نشریات نے بڑی تعداد میں ناظرین کی توجہ حاصل کی ہے۔ جو نیا سال قریب آ رہا ہے، جشن بہار کا ماحول زیادہ سے زیادہ پرجوش ہوتا جا رہا ہے۔ 6 فروری کو جنوبی سنکیانگ میں واقع تمشوک شہر کے جنہو یانگ ٹاؤن میں لوک سرگرمیاں پیش کی گئیں۔ یہ پرفارمنسز شاندار اور جشن کے رنگوں سے بھرپور تھیں، جنہوں نے نہ صرف آنے والے جشن بہار کے تہوار کو 4 چاند لگا دیے، بلکہ تمام قومیتوں کے لوگوں کے لیے خوشی اور مسرت کا سامان بھی فراہم کیا۔ 7 تاریخ کی شام سے 8 تاریخ کی صبح تک اسرائیلی فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے جنوبی غزہ کے علاقے رفح میں بعض اہداف پر فضائی حملے جاری رکھے۔ مقامی میڈیا نے بتایا کہ اسرائیلی فضائی حملے میں 2 رہائشی عمارتیں متاثر ہوئیں، جس میں کم از کم 11 افراد ہلاک ہوئے۔ 7 فروری کی شام کو فلسطینی صدر محمود عباس نے مغربی کنارے کے شہر رام اللہ میں امریکی وزیر خارجہ بلنکن سے ملاقات کی۔ عباس نے اس بات پر زور دیا کہ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان امن و سلامتی صرف 2 ریاستی حل کے ذریعے ہی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے مقامی وقت کے مطابق 7 تاریخ کو ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ اسرائیل نے غزہ کی پٹی میں حماس کی جنگ بندی کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی جانب سے 7 تاریخ کو جنگ بندی کو مسترد کرنے کے ریمارکس کے بعد حماس کے کئی سینئر رہنماؤں نے اسرائیل پر تنازع کو طول دینے کا الزام لگایا ہے۔ اور خبروں کے اختتام سے پہلے خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ CPC کی مرکزی کمیٹی اور ریاستی کونسل نے اسپرنگ فیسٹیول گروپ میٹنگ منعقد کی۔ جشن بہار کے تہوار کے دوران بھرپور سفری سرگرمیاں۔ چائنا ریلوے۔ جنوبی غزہ میں رفح کے علاقے پر اسرائیلی فضائی حملے جاری، کم از کم 11 افراد ہلاک۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔